ऐसा नाज़रीन कराम, आजकल तो मुल्क में एक ही मसला है और इसमें कोई शक नहीं है कि ये तारीखी लम्हा है जिससे हम गुजर रहे हैं। बहुत सी चीज़ों के फ़ैसले होने हैं, इस बात के फ़ैसले होने हैं कि अदलिया क्या रुख इख्तियार करती है। और ये भी एक बहुत बड़ा वाक़या था कि अदालत के सामने बाप के सामने बेटा पेश था, कटहरे में खड़ा था, उन्होंने बुला लिया था। उसके पीछे क्या क्या लोगों ने प्लान किया, साजिशें की हैं, सचमुच कुछ ऐसा वाक़या हुआ जिस पर गौर करना चाहिए। मैं तो ये भी कहता हूँ कि लाहौर में आज मैंने ऐसे तादाद भी ले ली कि 22 शहजादे घूमते फिरते हैं, बड़े लोगों के बेटे, जगह जगह ठिकाने, जगह जगह अड्डे। उनकी ज़िंदगियाँ जो हैं वो ज़िंदगियाँ भी बिल्कुल ऐसी हैं कि उस पर शक भी गुजर सकता है। लेकिन सवाल ये है कि ये जो सारा वाक़या हुआ है और जिस तरह इसको प्रोजेक्ट किया गया है, उसके असरात हम पे क्या पड़ सकते हैं। एक ही इदारा था अदलिया, उसको बदनाम करने की कोशिश की गई, लेकिन क्या बदनाम हो सकेगा? बदनाम हुआ है। एक बात तो तय हो गई ना जी कि उसने खुद कह दिया कि 42 मुकदमों के फैसले आए, एक भी हक में नहीं आया। ये बात भी उसने कह दी कि उनके बारे में मैं नहीं कहता कि उनका इस पर असर है। फिर ये सारा किस्सा हुआ क्यों, किया क्यों गया, कैसे किया गया, सियासत पे क्या असर पड़ेगा, पीछे किसके हाथ हो सकते हैं, बड़ी बड़ी मज़ेदार कहानियाँ सामने आ रही हैं। हम आज इसके लीगल पहलू पर भी, सियासी पहलू पर भी और उस पहलू पर भी कि पाकिस्तान पर इसके क्या समाजी असरात मुरतब हो सकते हैं, हर पहलू से देखेंगे। और जिन्होंने इस बात को फैलाया है उनके भी कुछ पस मंज़र के हवाले से बहुत सी कहानियाँ आ रही हैं, उनका भी तज़किरा करेंगे और देखेंगे कि असल सूरत हाल क्या है। हमारे साथ सबसे पहले तो मियाँ आला नवाज़ साहब हैं जो चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट के रहे हैं और इन्होंने आपको हमारे प्रोग्राम में बड़ी नायत करते हैं, आ जाते हैं। और आज तो इनको लिफ्ट की खराबी की वजह से 4 मंजिलें चढ़ के भी आना पड़ा और इनकी बातें आप सुनेंगे तो आपको दूध का दूध और पानी का पानी होता नजर आएगा। और यह मकबूल जान है, हमारे मुल्क के बहुत ही मुमताज़ दानिशवर है। इनकी निशानी ये है कि इनसे बहुत लोग चिढ़ते हैं और यही इनकी अजमत है और यही इनकी फजीलत है। ऐसे लोगों से जिनसे बहुत से लोग चिढ़ते हैं, मैं उनको तो मार कर लिया करता हूँ कि यही वो आदमी हैं जो सच्चा आदमी हुआ करते हैं। साथ हमारे एडमिरल जावेद इकबाल साहब, एडमिरल एम्बेसडर जावेद इकबाल साहब, तहरीक इंसाफ के नायब सदर। लेकिन असल बात यह है कि ये जब बहरिया टाउन बन रहा था तो ये उसके बानियों में से थे, शामिल थे उस प्रोजेक्ट में। इनसे भी पूछेंगे क्या सोच, खालिक थे। अच्छा, ये तो कहते हैं मैं खालिक था। अच्छा जी, ये तख्लीक है आपकी। तो बहरहाल इस पे अच्छा इस पे बात करते हैं, लेकिन बहरहाल पहले उनसे पूछे ना, पता तो लगे हमें बहरिया टाउन क्या है। अच्छा हाँ, चलिए ठीक है। वो कहते हैं उनसे पूछें कि पहले है क्या, तेजी के साथ। बात यह है कि अभी तो चूंकि सब जुडिस है केस, हाँ जी, तो अभी मैं वो कहते हैं कि औरिया मकबूल जान इतने बड़े कालब नगार और जनाब सज्जाद मीर साहब इतने बड़े जबरदस्त एंकर, आला नवाज साहब चीफ जस्टिस ऑफ हाई कोर्ट। तो मैं ये कह रहा हूं कि मैं ये खाली डुगडगी बजा के सारा मवाद क्यों पेश करूं, मैं क्यों अपने आप को ऐसे मुफ्त में पेश करूं। बात यह है कि ये अगर ये सारे इतने दानिशवरान पाकिस्तान के थे तो 63 साल में इन्होंने क्या तीर मारा। और ये जो है, अगर मैं समझता हूं कि अगर एक रियाज मलिक एक 3 मरले के घर से में रहने वाला जिसके बाथरूम भी ना हो और वो खरबपति 13 सालों में बन जाए, तो फिर इस सोसाइटी और इस मोरालिटी और इसका जो सिस्टम चल रहा है, रोना तो उस पे है। क्योंकि अगर एक रियाज मलिक जो मैट्रिक फेल, खालिक आप कहते हैं, आप हैं खालिक, मैं बहरिया टाउन का हूं। स्टार्ट आपने किया, स्टार्ट मैंने, जो आइडिया है वो मेरा है। मैं इसी तरह हूं, मैं बहरिया टाउन का अल्लामा इकबाल हूं और रियाज मलिक बहरिया टाउन के कायदे आजम है। अल्लाह माफ करे। मैं देखिए, मैंने मिसाल दी है, मैंने एक अल्लाह माफ करे। बात सुने। हाँ। आपको क्यों, आप मुझे बताइए, आपको सिर्फ रियाज मलिक के नाम से चिढ़ है? लेकिन उसके तो और बच्चे भी हो गए हैं ना। नहीं, आप क्या उसके रियाज मलिक के नाम से चिढ़ है? आपके ख्याल में ये ठीक काम जो कर मैं ये कह रहा हूं कि वही पिंडी जिसकी पहचान ये थी कि खोतियों के सिवा और बैटमैनों के सिवा वहां से कुछ नहीं आता था, आज बहरिया टाउन एशिया का सबसे बड़ा और काबिल तकलीद टाउन हाउसिंग सोसाइटी है। 10 उसमें से डीएचए समा जाए तो उसका मुकाबला नहीं कर सकते। किस तरह बना? एक मिनट सर, एक मिनट। पहली बात तो यह है, इस मुल्क का अलमिया यही है कि ये दुनिया का वाहिद मुल्क है कि जिसके अंदर अमीरों की और गरीबों की आबादियां बिल्कुल अलग होती हैं। सिविल लाइंस बनाया अंग्रेज ने, हमने उसकी एक्सटेंशन शुरू कर दी। समनाबाद बनाया, गुलबर्ग बनाया, आइडेंटिफाइड। दुनिया में कोई मुल्क ऐसा नहीं कि जहां गरीब, अमीर और दरमियाने तबके का बंदा इकट्ठा न, हम उसको इज्जत के तौर पर पेश करते हैं। हमने तो जजीरे बनाए हैं इस मुल्क के अंदर जिसको दूर से देख के लोगों का दिल कुड़े।
یہ اچیومنٹس نہیں ہیں، یہ تو گریس کا ایک چھوٹا سا سب انجینئر بنایا کرتا تھا، یہ کام جو کیا کرتا تھا، اسی نے سیول لائنز بنائے تھے، اسی نے اتنے بڑے یہ مال کا جو سارا علاقہ ہے، جو لوئر مال کا علاقہ ہے، اور اس کے بعد یہ کنٹرول. بحریہ ٹاؤن کا نام کیوں استعمال کر رہے ہیں؟ بحریہ ٹاؤن کا نام اس طرح استعمال ہوا جس طرح فرینچائز نہیں ہوتا میکڈونلڈ کا، کہ یہ فرینچائز کے طور پہ ریاض ملک صاحب کو ملا تھا، اور اس کے بعد کیوں ملا تھا ان میں کیا؟ وہ تو آپ کہتے ہیں میٹرک فیل تھا اور 3 بلے کے گھر میں رہتا تھا. ملا تھا کہ نیوی کے پاس، نیوی نے اس پہ نہ ایک ٹکا لگایا نہ ایک انچ. نہیں تو مجھے کیوں نہیں دے دیا؟ آپ کے پاس کیا تھا؟ آپ کو کیوں دے دیتے؟ اس کے پاس کیا تھا؟ کچھ آپ بھی کہتے ہیں نہیں. 3 بلے کا گھر تھا. اس کے پاس وہ کیپیبلٹی تھی کہ اس نے وہ ٹاؤن لانچ کیا. ماریو پیزو، بات سنیں، ابھی آپ خلاف ہو رہے ہیں، میرے پاس کیوں نہیں تھا؟ بات یہ ہے کہ ماریو پیزو کا ایک ناول ہے گاڈ فادر، جس پہ بڑی فلمیں بنی ہیں، اس کا اوپننگ سینٹنس ہے behind every big fortune there lies a crime. ایبسلیوٹلی ایگری، ایبسلیوٹلی. پورے پاکستان ہم کس بندے کو ڈسکس کر رہے ہیں؟ چلیں چھوڑیں. میں اوریہ صاحب سے ایگری کرتا ہوں. میں کہتا ہوں ان نہیں. شوکت عزیزوں نے، ان ایڈمن شوکت کریموں نے. صاحب آپ میرے پروگرام میں اور میرے ساتھ اس کے خلاف بول چکے. میں بول رہا ہوں، ابھی بھی بولتا ہوں، لیکن ابھی آپ اس پہ اس ٹاپک پہ تو نہیں اس سے نہیں آنا چاہ رہے ہم لوگ. ہم تو یہ کہہ رہے ہیں حق میں خلاف کی بات نہیں. آپ کا پوائنٹ آف ویو ڈفرنٹ تھا. میرا کنسپٹ پوائنٹ آف ویو ڈفرنٹ نہیں ہے. میرا اب بھی یہ ہے کہ بحریہ ٹاؤن جو ہے، جو اس کا جو رول اب ہے اس پہ گفتگو کر رہے ہیں، بحریہ ٹاؤن پہ نہیں کر رہے ہیں. بس پھر اس پہ اب آپ کے رول کے پہ آئیں گے تو اس پہ گفتگو کریں. اچھا ٹھیک ہے. اب ہم بہت بحث پہ میں ایک بات عرض کروں گا کہ شرکا جتنے ہیں ہم تینوں کسی ڈسپلن میں رہے تو ہمیں آسانی ہو جائے. ہوش میں رہنا چاہیے، کیونکہ جوش میں آپ آ جائیں گے تو وہ پھر کوئی میننگ فل بات نہیں. میں عرض کروں گا آپ کو کہ ایک فرینچ اسکالر تھا، بلکہ آج کل تو اس کو اسکالر بھی ہم کہتے ہیں، فلاسفر بھی کہتے ہیں، فاؤنڈر بھی کہتے ہیں. ایسی ساری خصوصیات کسی ایک آدمی میں جمع نہیں ہوئی. اس کا نام ہے مونتاسکیو. کیا نام ہے؟ مونتاسکیو. اچھا. اس نے موجودہ ریاست کی بنیادوں پہ کتاب لکھی، اس کا نام تھا لا آف نیشن. ٹھیک. اس نے اس کتاب میں کچھ چیزیں لکھی، ہم سب کو سمجھنے کی ضرورت ہے، کیونکہ آج کل جو ویسٹرن ورلڈ ہے نا، وہ اس کی ذہنی طور پہ مستعار ہے. انہوں نے کہا کہ ریاست کے 3 ادارے، ایگزیکٹو، لیجسلیچر اور جوڈیشری، کا دائرہ کار الگ ہونا چاہیے. وہ کمپارٹمنٹلائزیشن تو نہیں ہو سکتی، لیکن جتنی حد تک ہو ہر ادارہ کا ایک مخصوص بات ہونی چاہیے. دوسری بات اس نے کہا کہ جب یہ ادارے مخلوط ہو جاتے ہیں تو اس سے بڑا ظلم دنیا میں کوئی بھی نہیں ہوتا. اور تیسری بات اس نے یہی کہی بہت کوٹ ہوتا ہے کہ عدلیہ کو اکاؤنٹیبلٹی کا رول ادا کرنا چاہیے، اور وہ نہیں کرے گی تو پھر ریاست قائم نہیں رہ سکتی. ٹھیک ہے. اب ہم دیکھتے ہیں کہ مونتاسکیو نے امریکہ کو متاثر کیا، مونتاسکیو نے فرانس کو متاثر کیا، انہوں نے جرمنی کو متاثر کیا. یعنی اس کی زبان فرینچ تھی. ساری بات کانٹیننٹ نے جو آج کل ڈیولپڈ ہے اس کی باتیں مانی. میں ادب سے عرض کروں گا کہ فوج کے ادارے کا کام کنسٹرکشن کا کام نہیں ہے. ٹھیک ہے. جب یہ اپنے کام کو چھوڑ دیں گے تو اس وقت پھر یہ راستے سے الگ ہو جائیں گے اور جو ان کا اپنا کام ہے وہ بھول جائے گا. اب میں آپ سمجھتے ہیں میں کتنا ہوں، میں فوج کا باعزت کرتا ہوں، لیکن جب سے فوج نے یہ کام شروع کیا ہم اوپر سے ہوتے ہوتے نیچے گرتے آج اس حالت میں پہنچ گئے ہیں کہ 6 کتابیں شائع ہوئی ہیں. کوئی کہتا ہے پاکستان بالکنائز ہو جائے گا، کوئی کہتا ہے پاکستان کا فیوچر ہی نہیں ہے. تو پہلی بات آپ یہ سمجھ لیں کہ بحریہ ٹاؤن کی تصور، اس کی پیدائش اور اس کا پھلنا پھولنا ریاست کے فلسفے کے خلاف